बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम वसल्लि अलैहि। अल्लाह की ज़ात पर उम्मीद रखता हूँ तमाम दोस्त अहबाब बिल्कुल सही सलामत होंगे। अल्लाह खालिक़े कायनात सब के ऊपर अपना करम, अपना फजल और अपनी अनायत फरमाए। मेरे प्यारे भाइयों, आज मैं आप हजरात के सामने एक नई वीडियो के साथ आपकी बारगाह में हाजिर हुआ हूँ। इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है, सदके जारिया समझकर इसको दूसरों तक शेयर ज़रूर करना है। मेरे प्यारे भाइयों, मैं आपको आज इंशाल्लाह नमाज के हवाला से कुछ गुफ्तगू करूँगा। इंशाल्लाह आज का मेरा मौजू है मर्द और औरत की नमाज में क्या क्या फ़र्क है। मर्द और औरत, औरत का नमाज पढ़ना और मुक्तदी का नमाज पढ़ना, यानी कि कितना बड़ा फ़र्क है, कितनी चीज़ों का फ़र्क है। मेरे प्यारे भाइयों, इस वीडियो को आपने दिल लगा के सुनना है। इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा आपको नफ़ा हासिल होगा। सुनिएगा मेरे प्यारे भाइयों, 6 चीज़ों का फ़र्क है। मर्द और औरत की नमाज में 6 चीज़ों का फ़र्क है। प्यारे भाइयों, नंबर 1, तकबीर तहरीमा में सर्दी हो या गर्मी, दुपट्टे वगैरह के अंदर ही से सिर्फ शानों तक हाथ उठाना। औरत आपने ऊपर चादर ली होगी और चादर ही से औरत अपने कंधे शाने तक अपने हाथों को यानी कि बुलंद करेगी। मर्द जब नियत करता है, तकबीर तहरीमा कहता है, तो ये दोनों जो अंगूठे हैं ये कानों की लो तक लगते हैं और तलियां बिल्कुल सीधी होती हैं, ठीक है। लेकिन औरत, आप समझ गए हैं। नंबर 2, सीने पर हाथ बांधना और दाहिने हाथ की हथेली को सिर्फ बाएं हाथ की हथेली की पुश्त पर रखना। ठीक है जी, आप समझ रहे हैं मेरे प्यारे भाइयों। सीने पर हाथ बांधना और दाहिने हाथ की हथेली को सिर्फ बाएं हाथ की हथेली की पुश्त पर रखना। लेकिन मर्द जब हाथ बांधेगा तो नाफ के नीचे हाथ बांधेगा, ठीक है ना जी। ये जो तली है और ये जो गोटा है इसके ऊपर आएगा, ठीक है ना जी। ये 3 उंगलें ऊपर आएंगी, ये छिंगलियां नीचे और अंगूठा इसके ऊपर, ठीक है जी। मेरे प्यारे भाइयों सुनिएगा, तीसरी चीज, नंबर 3, रुकू में सिर्फ इतना झुकना कि दोनों हाथ घुटनों तक पहुंच जाएं और कशादा उंगलियों की बजाय मिली हुई उंगलियों का घुटनों पर रखना। मर्द जब रखेगा तो थोड़ा थोड़ा खोलेगा, ठीक है जी, उंगलियों को या अपनी सतह पे छोड़ देगा। लेकिन औरत बिल्कुल मिलाएगी और इतना नहीं, यानी कि जितना घुटने के ऊपर हाथ रखे तो उसके मुताबिक ही औरत जो है ना मेरे प्यारे भाइयों यानी कि रुकू करेगी। तवज्जो के साथ बात को समाअत फरमाइएगा। और कशादा उंगलियों की बजाय मिली हुई उंगलियों को घुटनों पर रखना और दोनों कोहनियों को पहलू से मिलाए रखना। ये जो कोहनियां हैं ये पहलू के बिल्कुल साथ मिलाए रखना, ठीक है जी। लेकिन मर्द जब करेगा तो अपनी ये कोहनियों को थोड़ा थोड़ा जुदा रखेगा, ठीक है ना जी मेरे प्यारे भाइयों। नंबर 4, सजदा में पेट को रानों से और बाजुओं को बगल से मिलाकर रखना चाहिए, जबकि कोहनियां और कलाई जमीन पर टका लेनी चाहिए और दोनों पैरों को खड़ा ना रखते हुए गिरा लेना चाहिए। तो प्यारे भाइयों, आप समझ गए हैं कि यानी कि अपनी कोहनियों को यानी कि जिस्म के साथ चिपकाए रखना और उसके बाद यानी कि अपनी कलाइयों को जमीन के साथ बिल्कुल चिपक के, ठीक है ना जी। और पाँव को खड़ा नहीं, लेकिन मर्द जब करेगा तो अपने पाँव को खड़ा रखेगा, ठीक है जी मेरे प्यारे भाइयों। नंबर 5, कादा और जलसा में दोनों पैरों को दाहिनी जानब निकाल कर
بائیں کلہے پر اس طرح بیٹھنا کہ داہنی ران بائیں ران پر آ جائے اور داہنی پنڈلی بائیں پنڈلی پر رہے۔ لیکن مرد جب کرے گا تو مرد میرے پیارے بھائیوں دایاں پاؤں جو ہے وہ کھڑا کرے گا اور جو انگلیاں ہیں یہ قبلہ کی طرف موڑ کر یعنی کہ وہ رکھے گا، لیکن دوسرا بایاں پاؤں جو ہے وہ پشت کے نیچے رکھے گا۔ تو پیارے بھائیوں نمبر 6، توجہ کے ساتھ اس بات کو سماعت فرمائیے گا، ہمیشہ آہستہ آواز میں قرات کرنا۔ نماز میں کسی بھی حالت میں نماز میں عورت کو بلند آواز کے ساتھ قرات کرنے کا کوئی حکم نہیں۔ عورت کی آواز کا بھی پردہ ہے، چاہے وہ نعت پڑھے، چاہے وہ قرآن پڑھے، چاہے وہ نماز پڑھے، وہ نماز میں قرات بالکل آہستہ کرے گی۔ کسی بھی حالت میں میرے پیارے بھائیوں عورت کو اجازت نہیں ہے۔ تو پیارے بھائیوں میں بتانا چاہتا ہوں آج جو ہماری مائیں بہنیں ہیں وہ جو سر عام ٹک ٹاک پر، یوٹیوب پر اور دیگر فیس بک پر، میرے پیارے بھائیوں ایسا کام ہماری عورتوں کو نہیں کرنا چاہیے، ہماری بہنوں کو، ہماری ماؤں کو نہیں کرنا چاہیے۔ خدا سے ڈر جانا چاہیے، دنیا میں مشہوری نہ بنائیں۔ آپ حضرت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے نقش قدم پر چلیں۔ انہوں نے مرتے دم تک کیا کیا تھا؟ جب مباہلہ کی طرف جا رہے تھے تو آگے مدینے والے مصطفیٰ تھے اور اس کے پیچھے فاطمہ الزہرا تھی اور ان کے پیچھے حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حالانکہ عورت کو مرد کے پیچھے ہونا چاہیے، لیکن حکمت کیا تھی پیارے بھائیوں؟ وہ بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا جنہوں نے اپنے پیروں کا پردہ بھی جو ہے نا فاش نہیں کیا، یعنی کہ زمین بھی نہ دیکھے، آسمان بھی نہ دیکھے۔ آج ہماری بہنوں کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، سر عام تلاوت بھی ہو رہی ہے اور سر عام نعت بھی پڑھی جا رہی ہے، بیان بھی ہو جا رہے ہیں اور نعرے بھی لگ رہے ہیں۔ میری پیارے بہنوں اسلامی طور پہ اپنے آپ کو ڈالو، حضرت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے نقشے قدم پر چلو۔ دیکھو جس خدا نے نماز پڑھتے ہوئے، میرے پیارے بھائیوں جس اسلام نے نماز پڑھتے ہوئے عورت کو اپنے آپ کو سمیٹ کر رکھنے کا حکم دیا ہے، تو پیارے بھائیوں آپ سمجھیے گا عورت کا اصل معنی کیا ہے۔ پردہ ہے تو پردے میں رہے گی تو عورت ہے۔ مزید اور بھی گفتگو کر سکتا ہوں، اسی بات پر اپنا اتفاق کرتا ہوں۔ یہ 6 چیزوں پر میری پیاری بہنوں کو اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ آپ ویڈیو دیکھیں گے آپ کو بہت زیادہ نفع ہوگا۔ میں اللہ کی ذات پر امید رکھتا ہوں جو ویڈیو دیکھے گا وہ لائک بھی کرے گا، شیئر بھی کرے گا اور نفع بھی حاصل کرے گا۔ جلد ملتے ہیں آپ کے ساتھ نئی ویڈیو کے ساتھ۔ ہمیں دے اجازت، رکھیے گا اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد، ہم بھی آپ کو ضرور دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔